पता है रब्बे जलील के वो बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूँ आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे सबसे पहले कि IMF को जो कल तमाम अखबारात में इस पर बात की, अपना लीडें भी लगाई कि एक रिलीफ देने का प्लान बना लिया गया है, लेकिन वो सारा कुछ ठुस होकर रह गया। IMF ने बिजली के बिलों में रिलीफ का प्लान मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने इस इकदाम के बारे में कहा है कि इससे 6 अरब रुपए की बजाय 15 अरब रुपए से जायद का बोझ पड़ेगा। और IMF ने इनसे ये मांगा है कि या तो मुतबादल प्लान दे या ये बताएं। IMF ने कहा कि 15 अरब रुपए से जायद जो मालियाती गुंजाइश है वो पूरी करने का प्लान बताएं आप। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ लोग मुसल्लत ही ऐसे कर दिए जाते हैं जिनके पास प्लान ही कोई नहीं है। सिवाय आप देख लें तारीख उठाकर, सिवाय इमरान खान की हुकूमत के किसी ने IMF से उस तरह डायलॉग नहीं किए जिस तरह मुतबादल प्लान देना होता है। इमरान खान ने इस बात पर, इमरान खान की जो हुकूमत है उसने इस बात पर इनको कन्विंस किया था कि हमने टैक्स इकट्ठा करना है, हम यहाँ से करेंगे, हम बिजली या पेट्रोल की कीमत इस तरह नहीं बढ़ा सकते। और वो उन्होंने कामयाब रहा, जिसको ये कहते रहे जी मुआहदे पर अमल नहीं किया, क्योंकि इन लोगों को इन चीज़ों से कोई गर्ज नहीं है। ये जो PDM का टोला था, इनको इस चीज से कोई गर्ज नहीं था कि गरीब आदमी के साथ क्या हो रहा है और गरीब आदमी कैसी मुश्किल में है। ये तो सिर्फ अपना माल पानी बनाने आए थे, बनाया, अपने आबाई वतन रवाना हो गए हैं। और दूसरी जानिब आप देखें कि इलेक्शन से मुतल्लिक जो है वो सदर अलवी साहब ने कहा है कि जी इलेक्शन से मुतल्लिक फैसले आइन के मुताबिक होने चाहिए। और ये इशारा है उनका उसी जानिब कि आइन कहता है कि सदर ममलिकत जो है वो तारीख का ऐलान करें। और अब वो उन्होंने बातों बातों में बता दिया है। अब देखते हैं, क्योंकि कुछ खबरें ये भी गर्दिश कर रही हैं कि 9 तारीख तक सदर की मुद्दत है और उसके बाद उनसे इस्तीफा ले लिया जाएगा जबरी, या उनको भेज दिया जाएगा और उनकी जगह जो चेयरमैन सेनेट है वो आ जाएंगे। अब देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में होता क्या है, क्योंकि ये सितंबर का महीना बड़ा है में, अब बहुत सारी शख्सियात रिटायर हो रही हैं और उसके बाद आप देखें कि मामला किस रुख जाते हैं। और इलेक्शन का ऐलान जो है वो 90 दिन में होता है कि नहीं होता, आइन इस मरतबा रोंदा जाता है कि नहीं जाता, ये भी एक बड़ा सवाल है। लेकिन आज देखें आप, लाहौर हाई कोर्ट ने IG इस्लामाबाद को नोटिस जारी किया और परवेज इलाही को पेश करने का हुक्म दिया। लेकिन उसके आगे आप देखें जाके कि जिस जज साहब ने ये नोटिस जारी किया, तो अगली खबर ये अब चल रही है कि परवेज इलाही साहब की बाजियाबी का केस जो जज साहब ने लगाया था वो कल की काज लिस्ट में ही शामिल नहीं है। और रोस्टर के मुताबिक जस्टिस अमजद रफीक जो है वो 28 अक्टूबर तक जो है वो मुल्तान बेंच में समाअत करेंगे। मतलब कि शेड्यूल ही चेंज कर दिया गया एक ब्यूरोक्रेट को बचाने के लिए। आप देखें ये सारा कुछ हो रहा है। जब अदालतों की बात नहीं मानी जाएगी, अदालतों के फैसले नहीं माने जाएंगे, तो मुल्क किस तरफ जाएगा। आइन और कानून जो है हमारे पास उस पर ही अमल दरामद नहीं है, तो मुल्क किस तरफ जाएगा। फिर तो ये है कि जिसके पास ताकत है वो अपनी ताकत का इस्तेमाल कर रहा है, और ऐसे ही हो रहा है अब तक। इसी वजह से पाकिस्तान पर हर जो कहते हैं जितने भी ममालिक हैं वो पाकिस्तान के पर उंगलियां उठा रहे हैं, आलमी मीडिया पाकिस्तान पर उंगलियां उठा रहा है। ये हो गया रहा है, अदालतों के फैसले नहीं माने जा रहे। और ये आपको मैंने पिछले व्लॉग में ही बताया था कि जो आलमी अदालत में केस जा रहा है उस पर ये पाकिस्तान के लिए खासी मुश्किलात बन सकती हैं जैसे ये हो रहा है। ऐसे तो मार्शल के दौर में भी नहीं होता जैसे ये अब हो रहा है। और दूसरी जानिब आप ये भी देखें कि साबिक वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद पर कातलाना हमला, इंतहाबी मुहिम पर वो जा रहे थे साथियों के साथ, गाड़ी रुकावटें खड़ी कर रोकी गई, फायरिंग की गई, लेकिन वो अल्लाह ताला ने महफूज कर लिया, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। लेकिन ये भी अब मुल्क नारकी की तरफ जा रहा है। आप देखें ना कैसे कैसे वाकयात पेश आ रहे हैं, कभी सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं। ये PDM का टोला जो है ये पाकिस्तान की सिक्योरिटी के मामले में भी, जो अमन मान के मामले में भी, इसमें भी बेड़ा गर्क कर गया पाकिस्तान का। इन्होंने पता नहीं क्या इकदाम किए हैं जिससे पाकिस्तान को जो हम मुसलसल आप देख लें कि हर तरह की मुश्किलात का सामना है। और कहते हैं जी वो एहसन इकबाल साहब का मैं बयान देख रहा था जी, लड़खड़ाती मैशत छोड़ के गए, वो बेशर्मो,
یہ دیکھو 6 کی گروتھ سے ملک ترقی کر رہا تھا، ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی تاریخ کی بہترین ترقی کر رہی تھی، جس کا نقصان اتنا کیا کہ وہاں سے آپ کو جو تنزلی کی طرف آئی ہے 7 سے 8 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے، جو اوورسیز پاکستانی پیسے بیچتے ہیں اس سے زیادہ اربوں ڈالر کا ہمیں نقصان ہوا ہے، انہوں نے بیچنے کم کر دیے۔ صرف ان لوگوں کی جو دراز زبانی ہے، جس کو کہتے ہیں کہ آپ بے تکا بولنا، یہ ویسے انہوں نے گفتگو کی اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں، اور انہوں نے اب اپنے پورے پیسے بھیجنے شروع کیے، اور وہ بھی حوالہ ہنڈی کے ذریعے زیادہ تر لوگ بھیج رہے ہیں پیسے، جس کی وجہ سے اتنی کمی آ چکی ہے۔ لیکن یہ ایسے بے شرم لوگ ہیں، ان کو بچانے کے لیے سارا یہ سسٹم، سارا مافیا ان کو بچانے کے لیے آ جاتا ہے، اور ان کو سزائیں نہیں ہو پاتی، سزائیں ہوتی بھی ہیں تو آپ کے سامنے مثال ہے، میاں صاحب جو ہیں وہ دوائی لینے لندن چلے گئے، انہی عدالتوں سے، انہی لوگوں سے سب کچھ ان کو ریلیف ملا۔ اسی طرح آپ کے سامنے اومنی گروپ کے کتنے قصے تھے زرداری صاحب کے والے سے، وہ بھی ہمارے سامنے ہیں، لیکن جب ان کا تھوڑا سا سکرو ٹائٹ کرنا ہوتا ہے، احتساب ہو رہا ہے جی، یہ دیکھیں بے رحم احتساب ہو رہا ہے، سب کا احتساب ہو رہا ہے، یہ ایک نیا بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن یہ نیا بیانیہ بنانے کی کوشش آپ کیسے کریں گے جب آپ کے ملک میں رول آف لا ہے ہی نہیں، قانون کی بالادستی ہے ہی نہیں؟ یہ ہمارے سامنے ہے، ججز آرڈر کرتے ہیں، ضمانت دیتے ہیں، پولیس باہر سے گرفتار کر لیتی ہے۔ یہ مذاق سا بن گیا ہے، اور عالمی میڈیا ایسے مذاق اڑا رہا ہے کہ ایسا تو بنانا ریپبلک میں بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ تو بہت زیادہ خوفناک صورتحال ہے، اور اسی طرح بہنگم ملک کو جیسے مرضی چلائیں، اسی وجہ سے سرمایہ کاری نہیں کر رہے۔ انہیں پتا ہے کہ یہاں پر تو چکر ہی کوئی نہیں ہے، یہاں تو عدالتوں کی بات ہی نہیں مانی جاتی، تو کیسے کوئی بیرونی سرمایہ کار آئے گا، باہر سے آ کے سرمایہ کاری کرے گا۔ اور کراچی کے لیے یہ ہے کہ یہ مزید بجلی مہنگی کرنے کی تیاریاں ہیں، بجلی کا یونٹ جو ہے وہ 10.32 روپے تک مزید مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع ہو گئی ہے کراچی کے شہریوں کے لیے۔ پہلے ہی لوگ سڑکوں پر ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ بجائے ریلیف دینے کے نہ کوئی اور پلان ہے، جا کر ان کو صرف یہی آتا ہے بجلی مہنگی کر لیں، پیٹرول مہنگا کر لیں، اس پر یہ ٹیکس لگا دیں، اس پر وہ ٹیکس لگا دیں، گیس مہنگی کر دیں۔ وہاں پر کرنا لگژری آئٹم پر ہم نے ٹیکس نہیں بڑھانے، اور اشرافیہ کو ریلیف دینا ہے۔ آپ دیکھ لیں چینی مافیا نے کیسے پیسے کمائے، آپ کے سامنے ہیں، میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا، اس سے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا۔ اور دیکھیں یہ کیسے چیزیں پہلے باہر بیچتے ہیں، پھر بعد میں مہنگے داموں منگواتے ہیں، وہاں سے بھی کمیشنیں، بیچتے وقت بھی کمیشنیں۔ کک بیکس نے اس ملک کا خانہ خراب کر دیا ہے، اور ڈالر نے پچھاڑ کر رکھ دیا ہے روپے کو اوپن مارکیٹ میں۔ ڈالر 331 روپے کی بلند ترین سطح پر ہے، اور مل بھی نہیں رہا۔ بڑی بات یہ ہے کہ مل بھی نہیں رہا، اور یہ کارکردگی دکھا کے گئے تھے، یہ ان کی معاشی ٹیم تھی۔ اور وہ رستو جو نون لیگ کا ہے، احسن اقبال، وہ ایسے بھاشن دے رہا ہے جیسے انہوں نے معیشت کو بس بلندی پر لے گئے ہیں۔ بلندی پر نہیں لے کے گئے، یہ تنزلی کی طرف لے گئے، مائنس میں گروتھ چلی گئی، ہر سیکٹر میں انہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں، عمران خان نے جو 9 مقدمات میں ضمانتیں خارج ہوئی تھی، اس کے خلاف جو ہے وہ درخواستیں دائر کر دی ہیں، کیونکہ اب معاملات اطلاعات یہ ہیں کہ بیک ڈور چینل سے مذاکرات جاری ہیں۔ یہ 10 دن 15 دن جو ستمبر کے ہیں، اس میں بہت اہم ہے۔ اگر تو آپ دیکھیں کہ اگر الیکشن کا اعلان ہو جاتا ہے، الیکشن کی تاریخ کا، اور اس پر اتفاق ہو جاتا ہے، اور الیکشن اپنے وقت پر ہوتے ہیں، تو پاکستان ایک بہتری کی جانب جائے گا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ سیاسی استحکام جب تک نہیں آئے گا، اس وقت تک یہ ملک نہیں جا سکتا آگے۔ سیاسی استحکام نہ ہونے کی وجہ سے نہ سرمایہ کاری آ رہی ہے، نہ جو پاکستان میں جو لوگ سرمایہ کار بیٹھے ہیں وہ سرمایہ لگا رہے ہیں، اور بے یقینی کی صورتحال ہے۔ اور جب نئی حکومت، عوام کی نمائندہ حکومت آئے گی، اسی وقت ہی یہ بہتری کی جانب حالات جائیں گے، ورنہ بہتری کی جانب حالات نہیں جائیں گے۔ جتنی مرضی کوشش کر لیں امریکہ کو خوش کرنے کی، جتنی مرضی مغرب کو خوش کرنے کی کوشش کر لیں، جب تک اس ملک کی عوام خود فیصلہ نہیں کرے گی، اب یہ کام نہیں ہو سکتا جو 70 سال سے ہوتا رہا ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔